مہمان ان غلاموں نے ان کی نظر کا انتظام کیا ہے چائے کے لیے کھانے کے لیے جس کو جو عادت ہو وہ اپنا خاص خراب کرتے ہیں جزاک اللہ ضرور یہاں سے انشاءاللہ اللہ جلال کو آگے بڑھتے ہیں میں نے سنا ہے کہ ڈاکٹر کہتے ہیں کہ جب بہت مجمع ہوتا ہے لوگ روتے ہیں عورتیں روتی ہیں دنیا چلتی ہے تو میری سکینہ معلوم کرتی ہے تو یہ کون ہے کہ میرے بابا پیار کی باہر ایمان کرنے سے یقیناً شہزادی جنرل یقیناً سیدہ سکینہ ہم کربلا میں موجود نہیں تھے لیکن ان شیطانوں یزیدوں کے لیے ظالموں کے لیے دہشت گردوں کے لیے ہم آج بھی حسین کی صفوں میں شامل ہیں ہم حسین کے غلام سے بھی آج سے وعدہ کرتے ہیں کہ کبھی یزیدیت کو ابھرنے نہیں دیں گے یزیدیت کو اپنے پیروں سے کچل دیں گے عزاداری تیرے بھائی کا غم ہمارا بچہ بچہ کرے گا یہ ماؤں کی مقدس گودیوں کا اثر ہے اسی لیے امام نے فرمایا ہے کہ اگر تم اپنے دلوں میں محبت اہل بیت کی ٹھنڈک محسوس کرو تو دعائے خیر میں اپنی ماؤں کو یاد کرو یہ ماؤں کے پاکیزہ خون کا اثر ہے بابا کی حلال کمائی کا اثر ہے جو مسلسل چاند دیکھنے سے 8 ربیع الاول تک اسی غم کا سلسلہ جاری اور ساری رہے گا پروردگار ان جلوسوں میں شامل ہونے والوں کو آنے والوں کو خرچ کرنے والوں کو پروردگار امام کے ظہور تک اسی طرح زندہ اور سلامت رکھ تاکہ جو پڑھ کر سلام دے کے ہم امام کی خدمت میں حاضر ہوں مولا جس طرح سے حسین کے ناصروں کو شہادت نصیب ہوئی ہم تیرے لشکر میں شامل ہیں ان یزیدیوں سے خون حسین کا انتقام لو اور وہ دن دور نہیں ہے کہ دنیا کے ہر گھر میں پرچہ بچھائی جائے گی ہر گلی سے پرچم عباس برآمد ہوگا اسی لیے خمینی صاحب نے فرمایا تھا یہ عزاداری اسلام کی ریڑھ کی ہڈی ہے اپنے جلوسوں کو سڑکوں پہ لاؤ اور دنیا کو بتاؤ کہ ہم کس کا ماتم کرتے ہیں حسین کون تھا حسین کیا تھا آج آپ نے دیکھا اور سنا روز اخباروں میں ایک انسان اخلاق حسین دادری کے جن کے گھر میں خالی گوشت رکھا تھا کچھ شدت پسندوں نے
दहशत गर्दों ने उनका कत्ल कर दिया कि ये गाय का गोश्त है, उसको मार दिया। उसका नतीजा क्या हुआ? तमाम हिंदुस्तान के हिंदू मुसलमान चीख उठे कि एक इंसान का बेकसूर कत्ल कर दिया। साहित्य अकादमी से जितने लोगों को अवार्ड मिले थे वो सबने वापस कर दिए। आजम खान ने यूएनओ को खत लिख के शिकायत की। तमाम नेता, सब पार्टियां चीख उठी। खाली एक इंसान को कत्ल करने की वजह से उनकी गैरतों को क्या हो गया कि एक मुसलमान मारा जाए तो तमाम एहतजाज हो रहे हैं पूरे हिंदुस्तान में। और नवासे रसूल को 3 दिन का भूखा प्यासा बेखता करबला के मैदान में शहीद कर दिया। न तो किसी ने यजीदियों के अवार्ड को वापस किया, न किसी ने एहतजाज किया, न जुल्म के खिलाफ आवाज उठाई। अगर करबला का साथ देते, आजादारी में शरीक होते तो दुनिया में कोई दहशतगर्द नहीं होता। दहशतगर्दी सिर्फ आजादारों के दुश्मन है, इसके अलावा कोई दहशतगर्द नहीं। जितने दुनिया में दुश्मन है, जितने आजादारी के दुश्मन है, जितने हुसैन के दुश्मन है, जितने अहले बैत के दुश्मन है, जितने रसूल रसूल के दुश्मन है, वो सब दहशतगर्द है। कल दुनिया की अक्लों में नहीं आया कि नवासे रसूल जो 35 हज इमाम हसन के साथ हज कर चुके थे, 35 हज, और कितने हज किए हैं, सारी जिंदगी हज करते रहे। जब 2 दिन हज में बाकी रह गए, नवासे रसूल सारी दुनिया के मुसलमान हज करने आ रहे हैं। रसूल का नवासा हज को उम्रे में तब्दील करके जा रहा है। लोग हैरान हैं, लोग परेशान हैं कि ये क्या सबब है कि हुसैन हज को छोड़ के जा रहे हैं। अज़ादारान इमाम मज़लूम, ये कल इंसान की समझ में नहीं आता था, लेकिन आज आपने देख लिया कि कुल 40 या 45 लाख, ज्यादा से ज्यादा 45 लाख हाजी थे। पूरी गवर्नमेंट इंतजाम कर रही थी। उसके बाद मिना में जो हादसा हुआ, 2100 लोग मारे गए। सऊदिया की तरफ से 700 का ऐलान हुआ। बाकी कहाँ में, क्यों मारा, किसने मारा? अगर हुसैन हज को उम्रे में तब्दील नहीं होते करते तो जालिमों की, शैतानों की, यजीदों की यही कोशिश थी कि हुसैन की शहादत को एक हादसा बता दिया जाए और इमाम हुसैन का किसी को पता भी नहीं चले कि इमाम हुसैन कहाँ है। तो इमाम हुसैन समझते थे, ए यजीदियों, मैं तुम्हारे चेहरों से नकाब उठाने के लिए हज को छोड़ रहा हूँ। मैं करबला में चल के बताऊंगा कि रसूल का कातिल कौन था, फातिमा का कातिल कौन था, अली का कातिल कौन था, हसन का कातिल कौन था। यही सबब है कि आजादारी के फतवे लगते हैं, बिदअत के फतवे क्यों लगते हैं? जब जिक्र हुसैन होगा तो लोग पूछेंगे हुसैन कौन था? हुसैन अली का बेटा था, नबी का नवासा था, अबू तालिब का पोता था। किसने कत्ल किया? यजीद ने कत्ल किया। यजीद कौन था? यजीद मुआविया का बेटा था, अबू सुफियान का बेटा था। सिलसिला वहां तक पहुंचेगा, बीबी जहरा के दरवाजे तक ये आग पहुंचेगी और दुनिया के चेहरे बेनकाब हो जाएंगे। तो उन्होंने सोचा कि हमारे बुजुर्गों की चेहरों से नकाब पड़े उठे, इससे बेहतर है कि आजादारी का फतवा लगा दो। न जिक्र हुसैन होगा, न हमारे चेहरों से नकाबें उल्टी जाएंगी। तो यह आजादारी है। इसमें जो सुन्नी हजरात हैं, हमारे साथ हैं, हमारे दिल के टुकड़े हैं, हमारी जान है। तमाम खानकाओं में जिक्र हुसैन हो रहा है। कहीं भी जाओ, पीलीभीत जाओ, बरेली जाओ, निजामुद्दीन में जाओ, अजमेर जाओ, पानीपत जाओ, जहाँ भी जाओगे सब में नज़र हुसैन, जिक्र हुसैन, मर्सिया पानी, सब कव्वालियाँ गान, ये हुसैनी है। बस फर्क सिर्फ इतना है कि वो दूसरे ढंग से हुसैन को याद करते हैं, हम भी हुसैन को याद करते हैं। अपने अपने तरीके हैं, ये कोई कहना गलत है। सुन्नी हमारे भाई हैं, हम सुन्नियों के साथ हैं, लेकिन वहाबियत पे हम लानत भेजते हैं। जितने वहाबी अज़ादारों के दुश्मन हैं, सब पे लानत भेजते हैं। इसमें कोई रवादारी नहीं है।
سنی جو عزاداری کر رہے ہیں، غم حسین منا رہے ہیں، ہم ان کے ساتھ ہیں اور وہ ہمارے ساتھ ہیں۔ اللہ اس اتحاد کو برقرار رکھے۔ اب گزارش کر رہے ہیں انجمن گوہر تو آپ حضرات ماتم کریں، ماتم کر کے چائے پینے چلیں انشاءاللہ۔ اور اس کے بعد ہماری مہمان انجمن، میزبان انجمن، عبدالحفیظ انجمن، انجمن پریتنی شیخر نوہ خانی کے لیے تیار ہے۔ جناب الیاسن خان نوہ خانی کے لیے تیار ہے۔ انجمن گوہر اللہ جناب چودھری حسین اللہ صاحب کی سرپرستی میں ماشاءاللہ پڑھائی کی ہے۔ جناب حبیب انصاری صاحب نوہ خانی کے لیے تیار ہے۔ حضرت سماعت فرمائیں اور اب یہ کربلا کا اعلان آ چکا ہے، کربلا کا اعلان دانش لے کر آ رہے ہیں، اس کی زیارت کریں، دعائیں مانگیں۔ یہ امام حسین کے حرم کا علم ہے، امام حسین کے حرم کا علم ہے۔ تمام مومنین کا ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے اسی طرح سے جلوس میں ساتھ رہیں اور ہر پڑھنے والے کی حوصلہ افزائی کر کے بیوی فاطمہ زہرا سے دعائیں لیں۔ جناب حبیب انصاری صاحب، حسن علی صاحب، ان کے دیگر ساتھیاں موجود ہیں، انشاءاللہ سماعت فرمائیں گے۔